सेटिंग करते हैं और वेट में भी काफी बाहर है। क्या हाल है, उम्मीद करता हूँ आमिर खैर के सुन आप देख रहे हैं आमिर व्लॉग 9 ब्रो। अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। आज का मज़ेदार व्लॉग हम स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह। आज का बहुत ही इंटरेस्टिंग और वीआईपी व्लॉग है भैया, ये चेक करें। ये सर सर्दी आगे जाने में थोड़ा सा सर्दी, ये रिक्शा आया खड़ा है, ये हमारी झाड़ियाँ हैं जनाब अल्लाह, दरख्त जिसे कहते हैं। आज इनकी कटिंग हो रही है और मैं रमज़ान को अपनी शॉप पे छोड़ने जा रहा हूँ, अड्डा चला रहा मदीना वाली शॉप पे। ऐसे ना मेरे भाई? यस यस, बोलता भी है भाई। अच्छा यहाँ से कटिंग कर रहे हैं, ये चेक करें, ये एक छोटा सा नन्ना सा जनाब अल्लाह दरख्त जो इन्होंने उखाड़ लिया इस वक्त, और ये जो बड़े दरख्त खड़े हैं किकर वगैरह जो भी दरख्त होंगे वो आज काटेंगे, आपको दिखाएँगे इंशाल्लाह। ब्लॉग के साथ जुड़े रहेंगे, पहले बाइक को ड्रॉप कर रखते हैं चला ऐसे भाई। चलो भाई को चेक करें, पुराना माहौल पुराना कल्चर। गॉड सर बाबा जी हकल आल की करके खा रहे हैं और वो भी उम्र चेक करें, उम्र इस वक्त 50 से अबाव है। 50 क्या यार, इसकी उम्र तकरीबन होगी मेरा अंदाज़ा है 60 पक्की है, 60 से अबाव ही होगी पक्के। आ गया सर में भी अंदाज चला रहे हैं, जा रहा है हमारा अशरफ साहब आगे वन टे पे तशरीफ़ लेके जा रहे हैं और हम भी चलते हैं। अड्डे पे पहुँचे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, गंदम अभी भी स्टॉक पड़ी है, काफ़ी लोगों ने रखी हुई है और कुछ लोग सेल भी कर काम अड्डे पे जा रही सारी है। देखना मेरी जान, हमें महफूज रखना और ख़ुद को भी, शही और वशही वाले हैं देखिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह, हम अपनी मार्केट पर पहुँच चुके हैं अभी तक, इस रंग रोगन करवाना है, रंग रोगन नहीं करवाया, खाली खड़ी है मार्केट। या अल्लाह खैर ताड़ी खैर शराजी और शराजी, मार्केट रंग वगैरह नहीं करवाई ठीक है ना, अंदर से भी करवानी है बाहर से भी, शटल वगैरह सारा ओके करेंगे इंशाल्लाह। और जो वो दुकानें खड़ी हैं उसे भी सेटिंग वगैरह करेंगे उन दुकानों की भी, और प्लाट वगैरह की भी थोड़ी बहुत सेटिंग करेंगे इंशाल्लाह। ये हमका शरीफ लगवाया हुआ है इस वजह से, क्योंकि फीस भी ला जो भी ठंडा पानी आ सकती है दिक्कत रात के नीचे अलहमदिल्ला बेहतरीन। और ये पैंप वगैरह इस वजह से निकाला हुआ है यहाँ से, यहाँ पे दस्ती पैंप लगाया, मोटर की चीज़ चलाई, यहाँ पे पानी वगैरह मार लिया आसानी से ठीक है ना। बाकी दुकानें खोलते हैं, आपको अंदर से विज़िट करवाते हैं। बिस्मिल्लाह वबरकतिल्लामीन, या अल्लाह खैर, पहली जा भी लगी नहीं है, अब दूसरी लगाएगा, दूसरी लग गई है। चलो कोई चक्कर नहीं, क्योंकि भैया ने शटल है ना, इस वजह से हमने उठाया नहीं नीचे से आइटम आइटम, पंखा वगैरह लाइट वगैरह जलाते हैं भाई, सार बटन ऑन किए, ये लाइट और ये लाइट, पंखा भी तक नहीं चला, पंखा भी चलाते हैं हम इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सर यहाँ से हम चलाएंगे जी ये वाला बल्ब, पंखा लाइट, इससे ये भी चल गया सर, ये बल्ब बल गया, वो दो लाइटें और तीसरी वो अजनाब दादा हमारा एयर कूलर चल गया जिसे दादा। क्या बात है, इधर एयर कूलर चेक करें, सामान चेक करें, अलग बंदे प्लेटें भी पड़ी हैं, सारा गुदरम मची पड़ी है इस वक्त। वो वाली शटल खोल दिए भाई ने, चेक करें ये वाला एयर कूलर हम चला दिए, सामान अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी पड़ा है, पंखे वगैरह सारा ये जनाब अल्लाह इधर स्टॉक पड़ा है, स्टोर वगैरह पंखे वगैरह नए पड़े हैं, किसी ने लेने हो तो पर्सनल पर रब्ता कर सकते हैं ठीक है, यहाँ से भजन हम टी चेक भी करते हैं सामान वगैरह भाई, बड़े बड़ी कैद करता हूँ, चेक करते कैसे करते गुजारा करती, चलो ठीक हो गया सर। अब ये आखिरी शटर रह गया है, भाई बड़ा खोलेगा इंशाल्लाह, बाकी सारे भाई गुस्सा हो गया है, एक लाइट जलाने से आपने सारी जला दी है, क्या कुछ नहीं रहा, वरना बेइज्जती करता कोई बात नहीं, भाई बड़ा है कुछ भी कह सकता है, कोई मसला नहीं, यहाँ बैठ चेक करते हैं, बाकी कोई बात वगैरह आता है उससे भी मुलाकात करवाएँगे आपकी, और कैसे डिस्कशन होती है सारा निजाम आपको दिखाएंगे। हमारे दिल पर और हमारे दिल की धड़कन और हमारे दिल की चाहत
جناب حافظ الرحمان سے بھائی انوار صاحب سے بات کی. السلام علیکم بھائی، کیا میسج دینا چاہیں گے؟ سارے دعاواں تے واسطے حافظ صاحب نے تے کتنے دعاواں کر دیتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں تے کتنے دعاواں کر دیتے ہیں. اللہ سارا خوش رکھے، آباد رکھے، جڑے پڑھنے گئے اللہ نے بچے دے، جڑے نہیں پڑھنے اللہ نے جلدی جلدی شادی کرا دے. فلم بھی بھائی نے کھول دیا، بس اب کوئی گاہک ہے کہ انتظار ہے. کسٹمر آ گیا بھائی؟ کسٹمر آیا، یہ کون ہے؟ ویسے آیا، ویسے جو ویسے ہوتے ہیں نا ویسے آیا. وغیرہ کر رہا ہے، میرے ذمہ لگے ہیں بھائی جان، پنکھے وغیرہ باہر رکھ رہے ہیں، سامان ساری سیٹنگ کرتے ہیں. آپ دیکھیں گے ان شاء اللہ کیا سیٹنگ کرتے ہیں، پیاری سیٹنگ ہوگی ان شاء اللہ. بھائی بڑے نے اپنا کام مکمل کر دیا، بھائی جان اپنی صفائی کر رہے تھے کر دی ہے، باقی ادھر باقی سارے نئے پنکھے رکھنے اور یہ پلیٹیں وغیرہ تھوڑا سیٹ رکھنی ہے، وہ بھی رکھ لیتے ہیں. بریانی پنکھا چیک کر لینا، الحمد للہ ہمارے پاس اچھی کوالٹی کی چیز پرووائڈ کی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا. یہ تارے چیک کرے گا، پہلے تار چیک کرے گا، ٹھیک ہے. اور یہ اے سی بھی ہے اور ڈی سی بھی ہے، دونوں کوالٹیز میں پائی جاتی ہیں. بہت اچھا پنکھا ہے، چیک کریں سر کوالٹی میں بہت زبردست، اور میٹ میں کیا بات ہے، لاجواب ہے. اور یہ اے سی بھی ہے اور ڈی سی بھی ہے دونوں میں، ٹھیک ہے. اور ویٹ میں بھی کافی بار ہے، وہ رکھتی ہے اور ہمارے پاس اچھی کوالٹی میں اور نارمل ریٹ پہ بات سے تقریباً 10% ریٹ پہ ملے گی آپ کو، یہاں سے ہمارے اس دکان سے شاپ سے. اور اچھی دکان میں لینی ہو تو بتا دیے بھائی جان، پانی وغیرہ بھائی مار رہا ہے، تھوڑی سی نا مٹی وغیرہ بیٹھ جاتی ہے، کچرا وغیرہ پڑا ہے نا سارا، اور پانی پینے کے لیے بھی ہم بھر کے رکھ لیتے ہیں کولر شیپ میں نا، اس وجہ سے مار رہا پانی. اس چھوٹے کولر میں پانی بھر کے رکھ لیتے ہیں، اور ایئر کولر میں بھی ڈالنا پانی یہاں پہ نا، چیک کریں تھوڑا پانی. رمضان بھائی ایئر کولر میں بھی پانی ڈالنا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ اٹھا کے لے جاتے ہیں، اگر جگہ دھوتے ہیں اچھی طریقے کو واش کر کے، اس کے بعد یوز کرتے ہیں. سر اسے کھاڈے پہ لے آیا پانی، کولر بھر کے لے آیا ہوں، کولر میں ڈال دیں پانی یہ والا، تاکہ اس سے نا کولر کی رونق بن جائے، ٹھنڈا ٹھار پانی ہو جائے گا اور جناب دکان بھی ٹھنڈی ہو جائے گی ان شاء اللہ. باقی بھر کے رکھتے ہیں پینے کے لیے پانی یہاں سے، بس یار آپ فل کر دے ایک اور، تاکہ یہ فٹ ہو جائے کام. اس سائڈ پہ سارا پانی وغیرہ مار دیا، اس سائڈ پہ اور مار رہا ہے، تھوڑا صفائی وغیرہ کر رہا ہے اس سائڈ پہ، ٹھیک ہو گیا، بہتر ہو گیا. اور سارے کولر میں ہم نے پانی ڈال دیا، کولر اب فل ہو گیا ہے، اور چیک کرتے ہیں، چیک کرنا یہاں سے پریشر جائے گا اور یہاں سے جناب او ہو ابھی تک یہ ہم نے لگایا نہیں، یہ لگاتے ہیں ابھی، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد جناب اللہ ہم نے پانی میں رکھ لیا اپنے کے لیے، برف کی ابھی تک ضرورت نہیں ہے کیونکہ صبح صبح کا وقت ہے، یہ بھر کے رکھ دیا. جناب اللہ یہ ہو گیا، اوکے ہو گیا سر، ڈن ہو گیا. یہ انویٹر پہ آیا پڑا ہے، اگر کسی بھائی نے انویٹر ہم سے نیا صرف قیمت میں جائز قیمت میں اچھی کوالٹی. صفائی وغیرہ سارا کام کمپلیٹ کر لیا، دکان اس وقت اوکے ہو چکی ہے، ریڈی ہو چکی ہے، جو گاہک مرضی آئے، ٹھیک ہے نا. آج کا بلاگ بہت لمبا ہو رہا ہے، اس وجہ سے آج کے بلاگ یہ کرتے ہیں، دی اینڈ. ملتے ہیں ایک نئے بلاگ کے ساتھ، اور انٹرسٹنگ اور مزیدار اور پیارا بلاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے دیں ہمیں اجازت، اگر ہمارا آپ کو بلاگ اچھا لگا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. آپ کے بعد مہربانی، شکریہ نوازی، اللہ آپ سب کو اپنے جزاک کرتا ہوں.